वैसे कमाल करते हैं आप भी खामेनेई जी। ईरान के सुप्रीम लीडर अपनी बीवी बेटी नवासे नवासियों पोते पोतियों को लंदन दुबई न्यूयॉर्क स्विट्जरलैंड में आबाद न कर सका। कमाल करते हैं खामेनेई जी। ईरान के पास दुनिया के सबसे ज्यादा तेल और गैस दोनों के यकसा जखायर हैं। तेल में तीसरे नंबर पर और दुनिया का बेहतरीन तेल लाइट और साफ, और गैस में दूसरे नंबर पर कतर के बाद। कोई और मुल्क एनर्जी के तेल और गैस के यकसा जखायर में ईरान का मुकाबला नहीं कर सकता। कमाल करते हैं खामेनेई जी। सोचें, ईरान का सुप्रीम लीडर एवन फील्ड में एक फ्लैट न खरीद सका, अपने खानदान को बरतानवी शहरियत न दिलवा सका, एक फॉरेन अकाउंट न खुलवा सका, ट्रंप की तरह कोई बिजनेस अंपायर भी न बना सका, एप्स्टीन फाइल में इंजॉय न कर सका। उसके जो है वो 86 वर्ष की उम्र में भी प्लेटलेट्स ठीक थे और और कभी इलाज के लिए लंदन भी नहीं गया। कैसा लीडर था। कमाल करते हैं खामेनेई जी। ईरान की किसी लीडरशिप के पानामा लीक्स, किसी पंडोरा लीक्स, किसी दुबई लीक्स, किसी स्विस लीक्स में भी नाम ना आए। हत्ता कि एप्स्टीन फाइल में भी कोई ईरानी लीडर नहीं। कमाल करते हैं खामेनेई जी। ईरान का सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई अपने खानदान के साथ शहीद हो गया। बेंजामिन नेतन्याहू की तरह किसी दूसरे मुल्क में भी नहीं छुपा। इजराइल पे जरा सा हमला होता है तो बेंजामिन नेतन्याहू की अगली मंजिल ग्रीस होता है, यूनान, जो ईरान की पहुंच से दूर है, और उसकी दूसरी मंजिल होता है जर्मनी, जो कि बहुत दूर है। और खामेनेई को अब कंफर्म हो चुका है, हमले से 10 दिन पहले व्लादिमीर पुतिन वो पैगाम भेजते हैं कि आप मॉस्को आ जाएं, मैं अपना जाती त्यारा भेजता हूं। लेकिन अली खामेनेई दो ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। पहली ख्वाहिश कि तेहरान में शहादत आए, और दूसरी ख्वाहिश कि मुझे मारने वाला कोई मुसलमान ना हो। जी, और शहादत की ख्वाहिश करता रहा। अल्लाह ने दुआ कबूल की और शहादत के ऐसे दर्जे पर फायज हुआ कि तारीख के सुनहरे बाब का हिस्सा बन गया। कमाल करते हैं खामेनेई जी। ईरान का एक साबिक सदर यूनिवर्सिटी में पढ़ाकर अपना खर्चा पूरा करता है, महमूद अहमदी निजाद, और 1980 मॉडल की पुरानी गाड़ी चलाता है। वो गाड़ी मैंने अपनी आंखों से देखी है। जमीन पर सोता है। कमाल करते हैं खामेनेई जी। और कमाल है आपकी तरबियत। जो कुछ ईरान में नजर आ रहा है, क्या ये हकीकी इस्लाम नहीं है? ये असल सवाल है जो दोस्तों से पूछना है। वरना सैयद अली खामेनेई थोड़ा सा हमारे जर्नैलों से सीख लेते, हमारे सियासतदानों से सीख लेते, तो उनका पूरा खानदान आज महफूज होता, उनका पूरा खानदान एवन फील्ड में होता, उनका पूरा खानदान बम प्रूफ बिलावल हाउस में होता। अगर थोड़ा सा वो हमारे जर्नैलों को मिलते रहे हैं, अगर इनसे कुछ सीख भी लेते, और इनसे ये भी सीख लेते कि जो पाकिस्तान में बुराई का और शर का मंबा है, जहां से बुराई और शर फूटता है या फूटती है, वो GHQ है। सारी पॉलिसियां वहीं से फूटती हैं। वहीं पे फैसला किया जाता है कि इलेक्शन चोरी करना है, किसको हुकूमत में लाना है, किसको जेल में रखना है। शमशाद अहमद खान लिखते हैं, सेक्रेटरी खारजा, कि मार्शल लॉ लग गया। नवाज शरीफ 1999 में, 1999 में मार्शल लॉ लग गया। रात के 12 बजे मुझे कॉल आती है कि आप GHQ पहुंचे। चूंकि वो सेक्रेटरी खारजा थे, कहते मैं तैयार हुआ और बड़ा हैरान हुआ कि मुझे क्यों बुलाया जा रहा है। मार्शल लॉ तो वही था जो लग गया, इन्होंने लगा दिया।
बहरहाल कहते हैं मैं तैयार हुआ, मैं GHQ पहुंचा और मेरी आंखें फटी की फटी रह गई ये देखकर कि GHQ में जनरल मुशर्रफ बैठे हैं, ठीक है, मार्शल लॉ लगाया था। जनरल महमूद बैठे हैं, DG ISI, ठीक है। इसके अलावा जो है ना जनरल अजीज बैठे हैं, कोर कमांडर पिंडी, ठीक है। इसके अलावा जो जनरल उस्मानी हैं वो बैठे हैं, कोर कमांडर कराची, ठीक है। उनके बीचों बीच पूरे तुम त्राक से अमरीकी सफीर बैठा है। अमरीकी सफीर, यूट्यूब पे चले जाएं, शमशाद अहमद खान को सुन लें, सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान के। मैं हैरान रह गया, रात को 12 बजे और बड़े तुम त्राक से रूह अफजा सारा कुछ आगे पड़ा था और ये बैठे थे। बुराई की जड़, फसाद की जड़। IG चौधरी अपनी किताब में लिखते हैं कि हमारे दौर में ईवान सदर को कंजर खाना या सदर था, GHQ को डंगर खाना, जो जहान का डंगर था वो GHQ में था, और पुलिस लाइन को लंगर खाना हम कहते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 7 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है हफ्ते का, वीकेंड शुरू हो रहा है और मेरा ख्याल है कि आने वाला हफ्ता वो दुनिया की तारीख का सबसे अहम हफ्ता होगा। ये तय करेगा कि होना क्या है। आज 17 रमजान मुबारक है, तेजी से रमजान इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है। अल्लाह पाक आप लोगों के रोजे कबूल फरमाए, अल्लाह पाक आप लोगों की मेहनतें कबूल करे, रियासतें कबूल करे, जो आपको चक्कर आते हैं वो कबूल करे, जो आपके सर में दर्द रहता है वो कबूल करे, जो आपको हर वक्त नींद की कैफियत तारी रहती है वो कबूल करे। रोजा इसी का नाम है, इसी का नाम। न भूख लगती है न प्यास लगती है, लेकिन एक खफगी होती है, एक दिल पे बोझ होता है, और ये नफ्सियाती होता है, ये नफ्सियाती होता है। इंसान का दिल करता है लेकिन अल्लाह पाक ने रोका हुआ होता है, तो उससे ये जो है ना डिप्रेशन पैदा होता है। तो ये सारी चीजें ये बड़ी मजेदार हैं, ये हर चीज का स्वाब मिलता है, हर चीज का। अल्लाह करे आपको रोजा लगे, आपको रोजा तंग करे, आप बेसब्री से इफ्तारी का इंतजार करें, आपको ज्यादा स्वाब मिलेगा। कुछ आपके सामने ताजा तरीन खबरें हैं, कोई एक खबर भी अच्छी नहीं है, सीधी बात है, रोजे के साथ, और एक वीलॉग। लेकिन उससे पहले दरखास्त है कि आप चैनल को सपोर्ट करें, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो सब्सक्राइबर हैं उनको एक खास बात पहले भी बताई थी, वो फिर सब्सक्राइब वाले बटन पे जाएं, देखें ऑल का बटन आपने प्रेस किया हुआ है। सब्सक्राइब करेंगे ना, ऑल का पहले नंबर पे ऑल आएगा, उसको प्रेस कर दें, फिर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। नोटिफिकेशन पे बहुत कम लोग देखते हैं वीडियो, फौरन आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि वीडियो अपलोड हो गई है। आप लाइक कर सकते हैं, आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों और प्यारों के साथ। और दूसरा, खासकर जो मेरे बैरून मुल्क पाकिस्तानी भाई हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, जो बिल्कुल यानी फाइनेंशियली साउंड हैं, तो वो चैनल को माली तौर पे सपोर्ट कर सकते हैं, फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। चैनल अभी अपने पैरों पे खड़ा नहीं हुआ, पाकिस्तान के हालात आपके सामने हैं। अगर आप लोग स्ट्रॉन्ग हैं, आप लोग इजी हैं, तो आप लाजमी माली तौर पे फाइनेंशियली चैनल को जो है वो सपोर्ट करें। इजी पैसा आपको नजर आ रहा है। और अगर आपको अकाउंट नंबर की मालूमात चाहिए तो पहला पिनअप है नंबर, यानी कमेंट्स में उस नंबर से आपको तफसीलात अकाउंट की मिल जाएंगी। सबसे पहली खबर ये है, वो खबर ये है कि ये जो कौमें होती है ना, ये जंगों के बाद संभल जाती हैं। आपके सामने मिसाल है जर्मनी की। जर्मनी को दूसरी जंग अजीम में इत्तेहादियों ने इतना मारा, पहले उन्होंने मारा, फिर इत्तेहादियों की बारी आई, फ्लैट हो गया बर्लिन, फ्लैट हो गया, गजा की तरह हो गया। जापान, हिरोशिमा नागासाकी, 2 एटम बम खा लिए, 2 एटम बम।
برطانیہ کو غज़ा बना दिया था जर्मनी ने, बिल्कुल फ्लैट कर दिया था लंदन को। अब कौमें खड़ी हो जाती हैं, ईरान भी खड़ा हो जाएगा। पता है कौमें नहीं खड़ी होती, कौन सी कौमें खड़ी नहीं होती? जिनका मैंडेट चोरी कर लिया जाए, जिनकी मर्जी चोरी कर ली जाए, वो कौमें खड़ी नहीं होती, वो लड़खड़ाती हैं। क्योंकि हुक्मरानों की सोच और होती है, अवाम की सोच और होती है। रात को नहीं पता चला क्या हुआ इस कौम के साथ, और होना भी चाहिए। जो पंपों पे लाइनें थी ना, पंपों पे वही लाइनें इस्लामाबाद का रुख कर लेती, वही लाइनें, तो हालात बदल जाने थे, हालात बदल जाने थे। मोटरसाइकिल वालों की तो समझ आती है, ठीक है, उन्होंने मजदूरी करनी है। चमचमाती गाड़ियां और प्राडोज वो फिल कराने क्यों पहुंची हुई थी पंपों पे? इन्होंने पैनिक क्रिएट किया, क्योंकि हर तीसरा पंप जर्नैल का है। ये भी आपको बता दूं, हर तीसरा पंप जर्नैल का है तकरीबन। इन्होंने पैनिक क्रिएट किया, उस पर आगे चल के बात करते हैं। बहरहाल कौमी मैंडेट के बाद जो है ना, वो ईरान ने एक से एक साथ यकदम 10 मुल्कों को रगड़ दिया, तकरीबन 11 मुल्कों को रगड़ दिया। किसी एक अरब मुल्क में अड्डा नहीं छोड़ा, कोई फील्ड मार्शल नहीं, कोई फील्ड मार्शल नहीं बना। बल्कि मेरा ख्याल है कोई 4-5 आर्मी चीफ तो उनके काम आ गए हैं, यानी शहीद हो गए हैं, कोई आर्मी चीफ नहीं बना। इधर फजाइया ने वो 300 किलोमीटर कहते हैं दूर था, राफेल 300 किलोमीटर दूर था जब इन्होंने गिराए, 300 किलोमीटर, और अंदर गिराए, ये नहीं गए उधर गिराए इंडिया में। फील्ड मार्शल कौन बन गया, क्यों बन गया, आपके सामने है। उसके बाद अगली जो है ना वो खबर है कि एक साहब कह रहे थे कि जी आप जर्नैलों को बुरा क्यों कहते हैं। उनमें जो है ना उन्होंने वजाहत की कि उनमें हाजी भी हैं, नमावी भी हैं, ज़काती भी हैं, खैराती भी हैं और सदकाती भी हैं। आप इनको बुरा क्यों कहते हैं? तो मैंने आगे से जवाब दिया कि मैं सब पे लानत भेजता हूं। मुख्तसर बात यह है, अयूब से लेकर क्या किया इन्होंने हमारे साथ और आज तक क्या कर रहे हैं, आप अपने कमेंट्स में लिख दें। अब ये देखें, बरतानवी सफीर ग्रेग मरे बहुत जबरदस्त आदमी है, ये बहुत बड़े तजदिया निगार हैं। इन्होंने वाज़ेह तौर पे कल कहा है कि CIA ने इमरान खान की हुकूमत को चेंज किया क्योंकि इमरान खान ने ड्रोन्स की इजाजत नहीं दे दी। ये ग्रेग मरे कह रहा है, बरतानवी सफीर, कोई PTI का या मैं या नहीं, वो कह रहा है। हफीजुल्लाह न्यादी का बयान याद करें, एस्टेब्लिशमेंट के करीब है, नून लीग का दोस्त है, कहता है कि जो बाजवा था वो प्लांटेड था CIA का। अभी देखे ना ईरान में क्यों नहीं रजीम चेंज हो रहा, हालांकि गद्दार निकल रहे हैं, प्लांटेड कोई नहीं है, बाजवा नहीं है, नदीम मंजुम नहीं है, वही रजीम चले जा रहा है। अब देख रहे हैं आपके सामने, इधर जो है ना वो CIA को मिल गया अपना बंदा और उन्होंने रजीम चेंज करवा दिया। उसके बाद जो अगली खबर है, कल जुम्मे के खुतबे पे इब्तिसाम इलाही ज़हीर, ये पता क्या कहते हैं, इस तरह इन्होंने 78 साल से कौम का ज़हन बर्बाद किया कि इजराइल हमला करता है ईरान पे, तो बजाय इजराइल पे हमला करने के ईरान हमला कर देता है कतर पे। कतर पे, अल्फाज पे गौर करें, अमरीकी अड्डे पे नहीं, कतर पे, उर्दन पे, सऊदिया पे, कुवैत पे, अल्फाज पे गौर करें। ये किस तरह ये जर्नैलों के टट्टू ये अवाम को कर रहे हैं डी ट्रैक 78 साल से। कब किया है? मैंने पहले भी उस दिन भी कहा कि 1 अरब जो है ना जाम भाग नहीं हुआ, 1 अरब कोई हुआ जाम भाग कहीं पे? हां, अमरीकियों के अड्डे तबाह हुए हैं, अरबों का नुकसान पहुंचाया, अरबों डॉलर्स का। वो कल जुमे पे खुलेआम झूठ बोल रहा है, खुलेआम अस्करी टाउट, और बयानियां बना रहा है कि जी ईरान ने उस पर हमला कर दिया। ईरान ने बिल्कुल हमला नहीं किया, ईरान ने अड्डों पे किया, अमरीकी अड्डों पे, बिल्कुल ठीक किया, करना भी चाहिए था। बहरहाल उसके बाद खुदी को कर बुलंद इतना कि हर नोबेल इनाम से पहले, फयाज शाह लिखते हैं, ट्रंप आकर खुद पूछे, बता चपड़ासी तेरी रजा क्या है,
یہ فیاض شاہ نے کل لکھا ٹویٹر پہ، مجھے بڑا پسند آیا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر نوبل پرائز سے پہلے ٹرمپ آ کر خود پوچھے بتا چپڑاسی تیری رضا کیا ہے، اور میری بات یاد رکھنی ہے۔ ایک ویور نے کہا ہے کل کہ آپ کہتے تھے کہ 100 دن میں عمران خان باہر آئے گا، میں اب بھی کہہ رہا ہوں، میں اب نہیں کہہ رہا، اب میں مکر گیا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ عمران خان باہر آئے گا۔ 100 دن پورے ہوئے ہیں، ابھی تو میرا خیال ہے جو ہے نا وہ 60 دن رہتے ہیں، عمران خان باہر آئیں گے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ لکھ لیں، لکھ لیں، آپ کاغذ پر لکھ لیں، میں روزے کے ساتھ ہوں، آپ بھی روزے کے ساتھ ہوں گے، عمران خان باہر آئیں گے۔ صورت مختلف ہو سکتی ہے، وہ میں آپ کو کئی دفعہ بتا چکا ہوں، لیکن عمران خان باہر آئیں گے، میں یہ فوٹو نکالیں گے، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی اب کیا کریں، عمران خان باہر آئیں گے، بے فکر رہیں بالکل، اور اپنا وعدہ بھی یاد رکھنا ہے، 60 روپے مجھے ایزی پیسہ کرنا ہے، میں چائے پیوں گا، کیونکہ یہاں پہ دودھ پتی کا کپ 60 روپے کا چل رہا ہے۔ اس کے بعد یہ خبر سنیں، داتا صاحب پر 2000 لوگوں نے دی ہے جو ہے نا وہ اعتکاف کی درخواست۔ کیسے کر لیتے ہو یار؟ 2000 لوگوں نے، حکومت نے کہا پولیس سے ویریفائی کرائیں، ظاہر ہے ٹھیک ہے، دھماکے شماکے یہ وہ، آج کل افغانستان کے ساتھ بھی پولیس ہی درخواست 10,000 روپے لے رہی ہے۔ جو ہلکا ہلکا سرور ہے یہ تیری نظر کا قصور ہے کہ شراب پینا سکھا دیا۔ 10,000 فی درخواست اعتکاف کی۔ اس ملک پہ رحمت ہو سکتی ہے، اس ملک پہ برکت آ سکتی ہے، اس ملک کو ٹکرے گا عاصم منیر، اس ملک کو ٹکرے گا شہباز، اس ملک کو ٹکرے گا زرداری، اس ملک کو ٹکرے گی نواز شریف کی کڑی، یہ ٹکریں گے اس کو۔ یہ عمران خان، یہ قوم قابل نہیں ہے عمران خان کے، یہ لوگ ٹکریں گے۔ بہرحال جی آگے چلیں، 10,000 روپے فی درخواست۔ برطانیہ میں یہ سنیں، برطانیہ میں 11,000 طلبہ و طالبات نے سیاسی پناہ کی درخواست کی ہے۔ کتنوں نے؟ 11,000 نے، لڑکیاں اور لڑکوں نے۔ اور کیا لکھا ہے اس میں؟ 70% نے، 70% نے اس میں لکھا ہے کہ ہم جنس پرست ہیں، ہم جنس پرست ہیں، ہم اس بیس پہ پناہ دی جائے، اس بیس پہ۔ یہ رپورٹ ہے بہت بڑے صحافی ہیں اظہر جاوید صاحب کی کہ جی ہم جنس پرست ہیں، ہمیں سیاسی پناہ دی جائے۔ یہ ہو رہا ہے یہاں پہ اس معاشرے میں۔ اب یہ میں تو بڑا کہا اس نے جلسوں میں، بڑا کہا میں تو برداشت کر لوں گا، بڑا کہا اس نے۔ ہم تو یہی سنتے آئے تھے کہ جب پیٹرول کی قیمت بڑھ جائے تو حکمران کو چور کہا جاتا ہے۔ وہ ایک چبے منہ والی ہے، موٹے چارجر جیسا اس کا منہ ہے، اس کی ماں دائی تھی لیکن آج کل یہ پنجاب کی مالک ہے، سرجری کراتی پھر رہی ہے۔ اس نے کہا تھا تمہیں شرم نہیں آئی؟ آدھی رات کو واردات ڈالی، پیچھے سے ان کو یہ پیچھے سے واردات، آدھی رات، یہ ان کے فیورٹ ٹاپک ہیں۔ جب تیل کی قیمت بڑھانے لگے تو نواز شریف اٹھ کر چلے جائے، ساتھ ہی باتھ روم تھا وہاں پہ، نواز شریف نے جا کر بھر کر شروع کر دی۔ اتنا نواز شریف جو ہے نا پریشان ہوئے، بھر شروع کر دی، واش روم میں باہر آواز آ رہی تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جی، بڑھ جائے تو حکمران کو چور کہا جاتا ہے۔ اب ہمارے کئی لنڈے کے دانشور اکٹھے ہو جائیں گے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے کہ اچانک 55 روپے پیٹرول بڑھنے میں اس بیچاری حکومت کا کیا قصور ہے۔ ویسے بھی میاں صاحب تو اس دن رو پڑتے ہیں جس دن پیٹرول کی قیمت بڑھانی پڑے اور واش روم میں جا کر بڑنگ کرتے ہیں، مگر پھر بھی ایک ہی جھٹکے سے 55 روپے اضافہ کر دیا گیا۔ ٹھیک ہے،
उस वक्त ये इजाफा ईरान की जंग की वजह से बताया जा रहा है, लेकिन क्या हमारे पड़ोसी मुल्क भारत ने भी फी लीटर इतना बढ़ा दिया? हरगिज नहीं, क्योंकि एक तो उन्हें अपनी अवाम का ख्याल है, दूसरा उन्हें अमेरिका और रूस दोनों से तेल दरामद करने की इजाजत मिल गई है। ये होती है सफारतकारी। हम तो अमेरिका की बाहों में झूले ले रहे हैं और खुद को उनका सबसे अच्छा दोस्त भी कहते हैं, मगर न जाने क्यों हमें ऐसी रियायतें नहीं मिलती। ये सब देखकर इमरान खान की हुकूमत के दिन याद आ जाते हैं। उस वक्त आलमी मंडी में तेल की कीमत $117 फी बैरल तक पहुंच गई थी, मगर पाकिस्तान में पेट्रोल तकरीबन ₹150 फी लीटर था। याद है? याद है वो दरवेश, याद है वो मलंग, क्योंकि पैसे नहीं बनाने थे जी। फी लीटर था और उसे भी इतना महंगा करार दिया जा रहा था कि उस वक्त के सहाफी अवाम के दर्द में मरे जा रहे थे। अपोजिशन में भी ये दर्द बर्दाश्त न हुआ और उन्होंने महंगाई मार्च किया, यहां तक कि इमरान खान की हुकूमत गिराकर दम लिया ताकि अवाम को रिलीफ दिया जा सके। फिर ऐसा रिलीफ दिया गया कि पेट्रोल बिल्कुल महंगा नहीं रहा, यानी सिर्फ ₹268 फी लीटर, जो इमरान खान के दौर में ₹150 से कहीं ज्यादा सस्ता करार दिया। जबकि आलमी मंडी में कीमतें उस वक्त निस्बतन कम हैं। इस वक्त इसी सस्ते तेल में अगर हुकूमत ने रातों रात ₹55 का इजाफा भी कर दिया तो इसमें इतने दुख की क्या बात है? क्या आपने किसी सहाफी को अवाम के दर्द में रोते देखा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि उन्हें तो पीटीवी से लाखों की तनख्वाहें मिल रही हैं और उनके बच्चों के लिए मेरिट का कत्ल भी किया जा रहा है। तलत हुसैन के बेटे को कौमी क्रिकेट टीम में शामिल कर लिया गया है। उधर सचिन तेंदुलकर का बेटा भी शामिल नहीं हुआ टीम में। तलत हुसैन के बेटे शुमाइल हुसैन को शामिल कर लिया गया है। अब बची इस मुल्क की अवाम, जैसे जितना निचोड़ो उतना ही माल निकलता है, इसलिए अचानक ₹55 इजाफा कर दिया गया। हालांकि इस वक्त मुल्क में पेट्रोल का स्टॉक भी मौजूद है, मगर पहले अचानक शदीद कमी पैदा हुई और फिर कीमत बढ़ा दी गई। अगर हुकूमत चाहती तो अपने लगाए हुए रंग बिरंगे टैक्सों में से कुछ कम कर सकती थी ताकि अवाम को कुछ रिलीफ मिल जाता, मगर हुकूमत ऐसा क्यों सोचे? क्या उनके अपने खर्चे नहीं है? अवाम का क्या है? वो घर भी बैठ सकते हैं और भूखे भी रह सकते हैं, लेकिन हुक्मरानों को तो नए जहाज भी चाहिए और उन्हें चलाने के लिए $70,000 माहाना तनख्वाह वाले गोरे पायलट, जहाज में बेडरूम, जहाज में सोफा कम बेड, तो कुछ तो खुद भी डॉट कनेक्टिंग किया करें। इसलिए हमेशा की तरह ये बोझ भी इस मुल्क के बेरोजगार और गुर्बत की लकीर के नीचे जिंदगी गुजारने वाले अवाम ही उठाएगी। याद रहे, कोरोना के दिन नहीं है, ये कोरोना के दिन नहीं है जब दुनिया में शदीद तरीन महंगाई के बावजूद अवाम को पेट्रोल और बिजली में रिलीफ दिया गया था और उसी साल मिशत ने मुशर्रफ के दौर के बाद सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट हासिल किया था। मगर अब उन बातों को याद करने का शायद कोई फायदा नहीं। वैसे एक मलंग ने कहा था, मैं तो बर्दाश्त कर लूंगा, आप नहीं कर सकेंगे। बाकियों को छोड़ें, साफियों को सबको छोड़ें। मैं महमूद न्याजी, मैंने गाड़ी ली हुई थी बैंक अल हबीब से। कहेंगे तो रसीदें दिखा दूंगा, मैं कुछ शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ थोड़े ही हूं। उसकी ₹32,000 किस्त थी मंथली, गाड़ी की ₹32,000 मंथली किस्त थी। अब यकीन करेंगे कि मुझे लेटर आया बैंक की तरफ से कि क्या आप 1 साल या 6 महीने अपनी किस्तें रोकना पसंद करेंगे? रोजे के साथ बैठा हूं, रोजे के साथ। मैंने 6 महीने का ऑप्शन टिक कर दिया। ₹1 नहीं दिया 6 महीने गाड़ी का, ₹1। हायो मलंग, हायो दरवेश, हायो अल्लाह पाक तेरी मां की कब्र पे रहमत नाज़िल करे, नूर नाज़िल करे तेरी मां की कब्र पे। तू कितना ख्याल रखता था। 6 महीने मुझे वाउचर नहीं आया बैंक का।
اور بعد میں مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے کہا سال کیوں نہیں لکھا، جذبات میں آ کر 6 مہینے لکھ دیا۔ یہ میرے ساتھ ہوا، میرے ساتھ زیرو بل آئے دکانداروں کے، زیرو بل بجلی کے۔ میں نے اس دن کہا تھا نا، اگر کورونا میں یہ لانتی ہوتے، اس وقت آدھی قوم کی قبروں پہ گھاس اگ چکی ہوتی۔ انہوں نے جو کرنا تھا کورونا میں، آپ کے سامنے کس طرح ڈیل کر رہے ہیں یہ، اور سارے کا سارا کریڈٹ، سارے کا سارا کریڈٹ جنرل عاصم منیر ہلال امتیاز ملٹری، یہ ان کو جاتا ہے۔ جنرل صاحب، جو قوم آپ کے بارے میں الفاظ استعمال کرتی ہے، جو قوم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہے، اگر میں وہ یہاں پہ بتا دوں تو پھر آپ لوگوں سے برداشت نہیں ہوگا۔ جو قوم آپ کو القابات سے نوازتی ہے، وہ میں آپ کو نہیں، اور آپ نے تباہ کیا ہے۔ جنرل عاصم منیر، یو آر دی سول ریسپانسبل فار دس ڈسٹرکشن۔ اس تباہی کے آپ واحد ذمہ دار ہیں، آپ اور وہ لانتی ندیم انجم جس کا سور جتنا منہ ہے، وہ لانتی جس کو سازش کے تحت لایا گیا فیض حمید کو ہٹا کے، آج تک افغانستان کا مسئلہ بھی پھنسا ہوا ہے۔ آپ ذمہ دار ہیں، آپ ان کو لائے، آپ نے مینڈیٹ چوری کیا، آپ نے الیکشن بیچا۔ بقول ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کہ بلوچستان میں الیکشن نہیں، آکشن ہوا، نیلامی ہوئی، اور 78 سال سے فساد کا جڑ ہے، برائی کا منبع ہے جی ایچ کیو، جہاں پہ ڈنگر بیٹھتے ہیں، جہاں پہ ڈفرز بیٹھتے ہیں، جہاں پہ 12 پاس بیٹھتے ہیں، آپ لوگ ہیں۔ ورنہ ان لوگوں کی ہمت، یہ لوگ ہمارے ساتھ ایسا کرتے، یہ کرتے، اور اس قوم کے ساتھ جو 60% غربت کی لکیر کے نیچے ہے۔ پہلے بھی ملک میں موت جیسا سناٹا تھا، رات کے بعد آپ یقین کریں کہ لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں گمسم نگاہوں سے۔ صبح اپنے بیٹوں کو کہا ہے کہ موٹر سائیکلوں کا خیال کرنا ہے، احتیاط سے چلانے ہیں، میں نے کہا ہے۔ حالانکہ وہ کیا کرتے ہیں بیچارے، مجھے پتہ ہے۔ ایک کالج جاتا ہے موٹر سائیکل پہ، وہ بھی سنا ہے پیر سے بند ہو رہے ہیں، اور دوسرے جو ہے نا، وہ کوئی گھر کا کوئی سودا سلف لاتا ہے بس، اور وہ کدھر جاتے ہیں؟ دونوں سٹوڈنٹ ہیں، ایک تو سرکاری بس پہ یونیورسٹی جاتا ہے۔ ان کو میں نے کہا کہ یار احتیاط کرنی ہے، موٹر سائیکل 311 روپے لیٹر یا 321 روپے لیٹر میں افورڈ نہیں کر سکتا۔ صرف آپ نے کیا ہے، صرف آپ نے۔ اور رمضان والی یہ بد دعائیں، یہ آپ کو بھی کھائیں گی، آپ کے یار غار ٹرمپ کو بھی کھائیں گی یہ، اور اس کا صبر، وہ جو بیٹھا نا ڈیالہ میں، اس کا صبر کھائے گا، اس کا صبر۔ اس کی ماں کی قبر سے نکلنے والی اپنے بیٹے کے لیے دعائیں آپ کو کھا جائیں گی، کیونکہ وہ ایپسٹین فائل روز نئی فائلیں، روز۔ اس نے کہا تھا نا، جھوٹ بولا تھا، میں انسانی حقوق اور میں عمران خان اور میں یہ اور میں وہ۔ ہم نے تو خیر کبھی امید نہیں لگائی تھی، ہمیں تو اللہ سے امید تھی، لیکن وہ مکر گیا لانتی۔ اس لانتی نے کہا کہ اس کو جیل میں رکھو، اس کا اپنا مکو ٹھپنے والا ہے، بس جنگ ذرا رکے، جنگ رکے۔ آج میں ایک اور پیشگوئی آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا سیاسی کیپٹل تباہ، بالکل تباہ۔ لکھ لیں، یہ ہو رہے نا الیکشن مڈ ٹرم، آپ لکھ لیں کہ ٹرمپ ہارے گا، لکھ لیں۔ وہ درویش کا صبر کسی کو نہیں چھوڑتا، نہ عاصم منیر کو چھوڑے گا، نہ عاصم ملک کو چھوڑے گا، نہ ڈونلڈ ٹرمپ کو چھوڑے گا، کسی کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ اس کا جو ہے نا، اس کی ماں کی دعائیں، شوکت خانم میں سسکتے بچے، روتے لوگ، تڑپتے لوگ، جس کے ہسپتال کے خلاف یہ کمپینیں چلا رہے ہیں، وہ لانتیوں اللہ کو جواب نہیں دینا، وہ لانتیوں تم لوگ جو ہے نا وہ ڈونیشنز پہ پابندیاں لگا رہے ہو، اور کینسر کی جو تکلیف ہے، جو کینسر کا مرض ہے،
اللہ کرے تمہارے پورے پورے خاندانوں کو لگے، تمہیں سمجھ جائے شوکت خانم کی اہمیت کی، جو خود اپنی آنکھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا ہے، سلیمان صفدر کو کہتا ہے کہ جو ہے نا وہ مجھے تم نظر نہیں آ رہے، پورا سلیمان صفدر مجھے نظر نہیں آ رہا، وہ کہتا ہے۔ پھر ہمارے مولوی ناراض ہوتے ہیں، پھر علماء ناراض ہوتے ہیں کہ ہمیں بنو امیہ کا کہا جاتا ہے۔ اب بنو امیہ کے نہیں ہیں، بنو امیہ والے اچھے تھے، بنو امیہ والے اچھے تھے، سیدھے یزید کے ساتھ تھے، سیدھے اسٹریٹ فارورڈ، سیدھے، وہ آپ سے اچھے تھے۔ آپ کی حسین کے ساتھ بھی دعا سلام ہے اور یزید کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہیں، یزید کی محفل میں بھی آپ جاتے ہیں۔ آپ سے بنو امیہ والے اچھے تھے، بہت اچھے تھے بنو امیہ والے۔ یہ سارا کچھ جنرل عاصم منیر، سارا کچھ، سارا کچھ۔ اب یہ کہتے ہیں کہ جی قوم امتحان ہے، قوم قربانی دے، تو دے نا جج قربانی، جج قربانی دے کہ تنخواہیں آدھی کر دیں، ہمارا روز کا پیٹرول ختم کر دیں، دے نا جرنیل قربانی، جرنیل قربانی دیں۔ یہ خالد جمیل صاحب نے فیکٹس پیش کیے ہیں، 5 کروڑ لیٹر روزانہ پیٹرول بکتا ہے، 5 کروڑ لیٹر، ٹھیک ہے۔ اس پہ اب 100 روپے حکومت کا ہے، 100 روپیہ حکومت کا، 5 کروڑ لیٹر روز بکتا ہے، اس پہ 100 روپے حکومت کا ہے۔ حکومت روزانہ آپ سے لے رہی ہے 5 ارب روپے روزانہ، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی وجہ کے 100 روپیہ لیوی، کاربن لیوی، 100 روپیہ روزانہ، 5 ارب، 2 دن میں جہاز آ گیا 10 ارب کا، دیکھ لیں۔ اور اس کے علاوہ یعنی یہ بنتا ہے 3.25 ارب، 3.25 ارب جو ہے نا وہ یہ بنتا ہے، یہ جو 55 روپیہ اضافہ کیا گیا ہے، 3.25 ارب۔ ابھی سستا تیل پڑا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ مہنگا تیل تو خریدا ہی نہیں ہے، سستا تیل پڑا ہے ابھی، لیکن پمپ جرنیلوں کے ہیں، پمپ مافیاز کے ہیں، پمپ سیاستدانوں کے ہیں۔ انہوں نے وہ جو پیٹرول خریدا تھا وہ تو پرانا خریدا تھا، سستا، 15 دن تک وہی چلنا تھا، انہوں نے رات کو بڑھا دیا، ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں۔ تو آپ کہیں نا جرنیل کی تنخواہیں آدھی کریں، ہمارا پیٹرول بند کریں، ہم 35 گاڑیوں کے بجائے 1 گاڑی یا 2 گاڑیوں میں سفر کریں گے۔ کہیں جج دگڑ دلے جج جو ایک بھی میرٹ پہ نہیں ہے کہ ہمارا پیٹرول فری بند کریں، ہمیں صرف 1 گاڑی دیں، وہ بھی 1800 سی سی۔ ان کو مار کے کسی نے 40 روپے کی گولی ضائع کرنی ہے، امین الدین خان کو، یا فریدی کو، ان کو، اس کو عامر فاروق کو، میرے خیال ہے 60-70 روپے کی اچھی گولی آتی ہے، وہ ان پہ ضائع کرنی ہے، ان مردہ ضمیروں کو، کہ کوئی ان کو آرمڈ گاڑیاں چاہیے۔ اب کہیں، اب دیں قربانی جرنیل، دیں قربانی کہ ہمارے میس بند کر دیں، جو روزوں میں دوپہر کو بھی کھلے ہوتے ہیں، میس بند کر دیں، گولف کلب بند کر دیں، شادی ہال بند کر دیں، ساری تقریبات بند کر دیں۔ قوم مشکل میں ہے۔ خامنہ ای کو کہا کہ بنکر میں شفٹ ہو جاؤ، خامنہ ای نے کہا 9 کروڑ لوگوں کو بنکر میں شفٹ کرو تو میں بھی شفٹ ہوتا ہوں۔ ان کا لوگوں کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے، یہ لوگوں سے ہیں ہی نہیں، تو یہ کیوں کریں گے؟ اب کہیں کہ ہماری تنخواہیں آدھی کریں، جتنی تنخواہیں لے رہے ہیں تھوک ختم ہوئے نہیں گن گن کے، ہمارے لونسز ختم کریں، ٹی ڈی اے ختم کریں، پیٹرول ختم کریں فری والا، اور 55 روپے واپس لیں۔ کون کرے گا؟ یہ کوئی خامنہ ای ہے؟ یہ قوم کے سگے ہیں؟ یہ کلب ہے، آپ کو یہ ایپسٹین کلب ہے، بالکل ایپسٹین کلب ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔